मोहतरम हज़रात, आप देख रहे हैं सरपंच सुल्तान महबूब रज़ा सिद्दीकी कुर्बानी का अहम पैगाम। ईद उल अज़हा के मौके पर और ईद उल अज़हा के दिन, बकरीद के दिन, यानी हम लोग जो कुर्बानी करते हैं अल्लाह ताला को बेहद पसंद है। बंदे का अगर कोई अमल अल्लाह ताला को जो सबसे ज़्यादा पसंद है वो बंदों का कुर्बानी करना, और कुर्बानी एक खालिश इबादत है। कुर्बानी को लेकर के बहुत सारी बातें, पैसे कुर्बानी के लिए खर्च किए जाते हैं, सारे मामलात होते हैं, सब चीज़ होते हैं। अगर उसी पैसे का कोई स्कूल बना देते, कोई कॉलेज बना देते, कुछ करते, तो मैं उन चीज़ों को लेकर के एक वजाहत भी करना चाहता हूँ, सब चीज़ बताना भी चाहता हूँ। जिस तरीक़ा से आप अपना बर्थडे सेलिब्रेशन करते हैं, उसमें भी पैसा खर्च होता है। घर में शादी ब्याह करते हैं, उस मौके से भी काफ़ी खर्च होते हैं, और भी जगह जगहों में इधर उधर में पार्टियाँ करते हैं, हर जगह में पैसे खर्च होते हैं। आप पैसा देखते हैं तो उस वक्त आपके जहन में कभी भी नहीं जाता है इस पैसे को बचा कर स्कूल कायम कर लिया जाता, कॉलेज कायम कर लिया जाता, बच्चों की शादियाँ करवा दिया जाता, नादिरों को भेज दिया जाता। मगर जो खालिश इबादत है उसको लेकर के आप बहुत सारी बातें करने लगते हैं कि भाई इतना पैसा खर्च हो रहा है, इतना पैसा खर्च हो रहा है। तो मैं एक चीज़ डायरेक्ट मैं बोल रहा हूँ, ये अल्लाह और बंदा के दरमियान में डायरेक्ट रब्त का मामला है, एकदम डायरेक्ट रब्त का। आप जो भी चीज़ कुर्बानी करते हैं, जो भी जानवर की कुर्बानी करते हैं, तो ये कुर्बानी का डायरेक्ट जो सवाब जो है ना अल्लाह तबारक व तआला तक पहुँचता है, और इसका राब्ता डायरेक्ट रब तबारक व तआला के दरमियान में होता है। मगर एक चीज़ है, अल्लाह तबारक व तआला आपके खुलूस को देखता है, आपकी नीयत को देखता है, आपके जज्बे को देखता है, आपकी अकीदत को देखता है, आप किस नीयत से कुर्बानी करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक न गोश्त पहुँचेगा न आपका खून पहुँचेगा। अगर कुछ पहुँचेगा तो सिर्फ और सिर्फ आपके जज्बे, आपके खुलूस, आपकी नेक नीयत ही पहुँचेगा, इसलिए कि खालिश इबादत है। और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि आप कुर्बानी कीजिए और बड़े पैमाने पर कीजिए, रब को राज़ी करने के लिए कीजिए, रब की रज़ा के लिए कीजिए। ये सारे मामलात हो गए। तो एक चीज़ और बताते चलूँ, कुर्बानी हम लोग जो करते हैं, हम लोगों ने बचपन से देखा है, सहाबा कराम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला कुर्बानी के मौके से 2 जानवर लाया करते थे। अल्लाह तबारक व तआला के नबी के गुजरने के बाद 2 जानवर लाया करते थे। तो सहाबा कराम ने पूछा कि आप 2 जानवर जो लेकर के आए, आप कहाँ, आप समझ के किस लिए लेकर के आए? तो उन्होंने बताया, एक तो मैं अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से करूँगा, दूसरा मैं अपने नाम से करूँगा। तो मेरे कहने का मतलब है, हमारे वालिद मोहतरम अभी इस दुनिया में नहीं है, मगर मैं उनको भी देखता था, जब लेते थे हिस्सा तो एक हिस्सा हुज़ूर सर्वे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से करते थे। हमारी दादी भी वो हुज़ूर सर्वे कायनात के नाम से करती थी। आज हम लोग भी जो कर रहे हैं तो हुज़ूर सर्वे कायनात के नाम से कर रहे हैं। तो मेरे कहने का मतलब है, ये मैं इसलिए वजाहत कर रहा हूँ, आप जब कुर्बानी करते हैं तो एक हिस्सा जो है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम से भी कीजिए, और ज़रूर कीजिए, इसका एक अलग सवाब मिलेगा, ये एक अलग खुशी होगी। और दूसरी बात, आपके ख़ानदान में कोई लोग गुजर चुके हैं, आपके वालिद मोहतरम गुजर चुके हैं, आपके ग्रैंड फादर गुजर चुके हैं, या आपके जो भी गुजर चुके हैं, आप उनके नाम से भी कुर्बानी कर सकते हैं, उसका भी सवाब मिलेगा। मैं इसलिए वजाहत कर रहा हूँ कि अल्लाह ने बहुतों को बहुत कुछ दिया है। वो कम से कम कोई बहुत सारे लोग हैं 10-10 जानवरें करते हैं, 15-15 जानवरें करते हैं। तो समझ लीजिए कि ये कहने का सारे मसाइल, इसलिए मैं वजाहत कर रहा हूँ कि ये सब सारी बातें हमारे पास टेलीफोनिक बात आ रही थी। कुछ लोग बता रहे थे इतना पैसा कुर्बानी में खर्च किया था, ये पैसा अगर बचा लिया था, एक बार हम लोग कुर्बानी नहीं करते तो ये स्कूल बना लेते, कॉलेज बना लेते, यूनिवर्सिटी बना लेते। तो मेरे कहने का मतलब है, 365 दिन होता है, 3 दिन कुर्बानी होती है, बाकी दिनों में जो पैसे खर्च करते हैं हर जगह करते हैं, होटलों में जाते हैं, इधर की पार्टियाँ करते हैं, शादी ब्याह करते हैं, और भी जगह में जो है बहुत सारी फजूल खर्चियाँ भी करते हैं। उस वक्त किसी को ये नहीं याद आता है, उस पैसे को बचा लेता, शादी में बहुत बेजा इस्तेमाल होता है, बड़े समझिए खाने की बर्बादी होता है, वो सब मामले में कभी मंगनी में होती है, वो सब मामले में कभी आप कुछ नहीं बोलते हैं। आप फ्लाइट से आ रहे हैं, फ्लाइट से जा रहे हैं, लेविश लाइफ ज़िंदगी में गुजार रहे हैं, 55, 10, 50 गाड़ी रखे हुए हैं, ये सब रखे हुए, तो उस वक्त कभी आपको याद नहीं आता है कि उस वक्त हमको पैसा बचा लेनी चाहिए, उन लोग को हिदायत देनी चाहिए। नहीं, तो मेरे कहने का मतलब है, अगर कोई भी शख्स अगर इस किस्म की बातें करता है कि कुर्बानी मत कीजिए या कुर्बानी में कटौती कर दीजिए, तो बिल्कुल उसकी बातें में मत जाइए।
میں کبھی یہ سپورٹ نہیں کرتا ہوں کہ آپ قربانی کی نمائش کیجیے، جانوروں کی قربانی کی پبلسٹی کیجیے، میں اس کی کبھی بھی آپ کو تلقین نہیں کرتا. آپ جو بھی جانور لائیے، جتنا کا بھی جانور لائیے، خدا کے واسطے لائیے. آپ کی نیت عبادت ہونی چاہیے، آپ کی نیت خدا کو راضی کرنے کے لیے ہونی چاہیے. آپ کی سوچ و فکر کہ جو شریعت نے بتایا ہے کہ 3 حصہ اس ایک حصے کا 3 حصہ بنا لیجیے، ایک اپنے پاس رکھ لیجیے، بہت آسان طریقے سے اسلام نے بتا دیا. دوسرا حصہ دوست احباب رشتہ دار کو بھیج دیجیے. تیسرا حصہ میں غریب ہے، یتیم ہے، مفلس ہے، جہاں قربانی کا گوشت نہیں پہنچ پایا ہے یا جو لوگ نہیں کھا رہے ہیں اس تک بھی پہنچا دیجیے. تو یہ ایک الگ خوشی آپ کو ملے گی. جب گوشت کی آپ تقسیم کریں گے، اس کو جب بانٹیں گے نا، جو اندر سے آپ کو جو روحانی خوشی ملے گی وہ کسی چیز میں آپ کو نہیں ملے گی. مگر ہوتا کیا ہے کہ ہم لوگ جو 3 حصہ کرتے ہیں نا، وہ تھوڑا سا ہم لوگ جو اچھی بوٹیاں ہوتی ہے، جو اچھے پیسز ہوتے ہیں، وہ اپنے گھر کے لیے فریز میں ڈیپ فریز میں ڈالنے کے لیے مہینوں پر کھاتے رہتے ہیں. تو یہ سب بھی معاملہ ٹھیک بات نہیں ہے. تو کم سے کم یہ سب ساری چیز کو رکھنا. دیکھیے بہت ساری چیزیں قربانی میں کرنے کا موقع نہیں ہے، مگر جو باتیں میں کہہ رہا ہوں وہ ایک دم درست اور صحیح کہہ رہا ہوں. جو باتیں ہمارے کان تک آئی ہیں، میں وہی باتیں آپ کے سامنے میں شیئر کروں. لوگ ہر دن بول رہے تھے رضا صاحب آپ اس بات کو لوگوں کو بولیے نا کہ قربانی میں ایسا کر رہا ہے ویسا کر رہا ہے. تو میں نے ان کو بتایا کہ بھائی سنو اور سمجھو اچھی طریقہ سے. قربانی جو ہے رب کے لیے کی جاتی ہے، رب کی رضا کے لیے کی جاتی ہے، رب کو خوش کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. اور یہ خالص عبادت ہے. اس عبادت میں کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. جس طریقہ سے ہم نماز پڑھتے ہیں نا، تو نماز میں جس طریقہ سے نمائش نہیں ہے نا، رب کو راضی کرنے کے لیے فرض کی ادائیگی ہوتی ہے نا، اسی طریقہ جس طریقہ سے آپ روزے رکھتے ہیں تو رب کو راضی کرنے کے لیے کرتے ہیں. اور بھی دیگر کام ہے. اللہ تعالیٰ نے بتا ایک ہاتھ سے دیجیے زکات فطرہ وغیرہ، یہ صدقہ کسی کے دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے. اسی طریقہ سے قربانی کی جانوروں کی بھی نمائش مت کیجیے، بالکل ہی مت کیجیے. کسی کے بہکاوے میں مت آئیے، کسی کے چال ادھر مت آئیے، اور اللہ کی رضا کے لیے کیجیے. تیسری اہم بات بتا، ہم لوگ ہندوستان میں رہتے ہیں، ہمارے وطن میں ہمارے پڑوسی بھائی بھی رہتے ہیں. وہ شاید ان کا قربانی کو لے کر کے سمجھیے کہ بہت سارے معاملات بھی ہیں. تو اس کے سمجھیے سوچ و فکر کا بھی دھیان دینا ہے کہ اپنے ایریا کو گندا نہیں کرنا ہے. گندا کرنا ہے تو اس کی صفائی کر دینی، بلیچنگ پاؤڈر وغیرہ ہے، پانی کا استعمال ہے. تیسری بات، جہاں جانور کو رکھنا ہے وہ کور کر کے رکھیے، نمائش مت کیجیے. اور جس دن قربانی کیجیے بالکل ہی کھلی جگہ میں مت کیجیے. یہ سب سارے معاملات ہیں قربانی کا. اس لیے کہ ہمارے جو وطنی بھائی ہے، ہمارے جو ہندو بھائی ہے، اس کو بھی ٹھیس نہیں پہنچنی چاہیے. اور جب قربانی کا گوشت تقسیم لے کر کے کرنے کے لیے آپ جب جائیں تو آپ کے بدن میں کسی قسم کا خون لگا ہوا نہ ہونی چاہیے. کوئی بھی چاقو چھری چاپر آپ کے ساتھ نہیں جانی چاہیے. بالکل ہی عید کے دن اگر گوشت کی تقسیم کرنے جا رہے ہیں، رشتہ داروں کو دینے جا رہے ہیں، دوست احباب کو دے رہے ہیں، جسے بھی آپ دینے جا رہے ہیں، بالکل نفیس کپڑے پہن کر کے جائیے. بہت اچھی طریقے سے پیکیجنگ کیجیے اور دیکھیے کیسے آپ کا رب خوش نہیں ہوتا. مگر اور جس طریقے سے ہم نمائش کرتے ہیں نا، یہ اسلام اس کی شرعی اجازت نہیں دیتا ہے. قربانی کرنے کے بعد گندگی کو صاف کرنا آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. اور اس ذمہ داری خاص خیال رکھنا، ڈرینیج جام نہ ہو، بدبو نہ پھیلے. اور کارپوریشن ہر جگہ جو ہے کمپلیٹ وغیرہ کا معاملہ ہے، ڈسٹ بن وغیرہ سجایا ہوا، تو جہاں پر کارپوریشن کی گاڑیاں لگی رہے گی تو وہاں کی جو گندگی اس کے جو پیٹ میں جو جانور کے پیٹ میں ہوتا ہے وہ گندگی کو اسی جگہ میں جا کر کے پھینکے. اور اگر کوئی دوسرا آدمی نہیں کر رہا ہے تو اس کو بھی تلقین کرے کہ سرپرست نے یہ بتایا ہے اس طریقہ سے کرنے کے لیے. تو یہ اصلاح کے طور پہ میں ساری چیزیں بتا دے رہا ہوں. تو آپ تمامی حضرات کو عید الاضحیٰ قربانی بہت بہت مبارکباد. پھر ایک چیز بول دے رہا ہوں، جانور کو لے آئے، گاڑیوں میں لے کے آئے، دورا اڑا کے نہ لائے، کسی قسم کا تکلیف نہ دے، کسی کو بھی ٹھیس نہ پہنچائے. ایڈمنسٹریشن جیسا کہا ہے اس کی بات پر عمل کرے. جو لیڈران ہیں، جو کونسلر نے جو بات کہا ہے کہ جہاں پر طریقہ ہے اس کو گندگی کو پھینکنے کو، ساری بات کو رکھے. میں آپ کے درمیان میں باتیں آپ تک پہنچا چکا ہوں. Welcome to K-Mall, a premium project by Kaleen Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new age design.
Book now.